पार्लिमानी रवात को, फिर उसकी धज्जियाँ उड़ाई और एजेंडा के ऊपर जो आइटम शामिल थी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन, उसके ऊपर स्पीचेस होनी थी। और फिर इन 4 दिनों में उसका स्पीकर का इख्तियार है कि आज से लेकर इतवार तक जिस दिन वो चाहे वोटिंग करा ले। ये आइन और कानून की बात हम उसको मानते हैं, लेकिन आज स्पीचेस होनी थी। उसकी खातर जो क्वेश्चन आवर था, यानी सवालात का जो वक्त है मुकर्रर, तमाम उन मेंबरान ने जिन्होंने सवालात पूछे थे मुख्तलिफ मामलात के ऊपर, उन्होंने कहा कि हम फोरगो करते हैं, आप वोटिंग कराएं और आज इस बात का फ़ैसला हो जाए। फिर आपने देखा कि किस तरीके से वो डिप्टी स्पीकर आज चेयर कर रहे थे। जो ही उन्होंने देखा कि कोई भी मेंबर सवाल करने के लिए तैयार नहीं और वो वक्त का ज़िया नहीं चाहता और इसका जो मोशन है उसके ऊपर वोटिंग चाहते हैं, तो वो उठ खड़े हुए और वो अंदर भाग गए। पूरी कौम ने देखा। मैं और भाई बिलावल साहब हम गए वहाँ पर। जो सेक्रेटरी हैं उनसे मैंने पूछा ये आपने क्या किया। उन्होंने कहा जी, एंड आई एम कोटिंग हिज वर्ड्स, जो स्टाफ था, कि जी बिल्कुल स्पीच होनी थी, हमने बताया था स्पीकर को और इन्होंने जो कुछ किया है वो उनकी मर्ज़ी है, लेकिन हमने उनको ब्रीफ कर दिया था। उन बेचारों का कोई कसूर नहीं। जो उसकी प्रैक्टिस थी, प्रोसीजर था, कानून था, उसको उन्होंने आज फिर नहीं उन्होंने फॉलो किया। ये देख लें 8 मार्च से लेकर आज हो गई है 31 मार्च कि इस दौरान में किस तरह आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं और इस मुल्क के अंदर पूरे 22 करोड़ आवाम को किस तरह उनके मैंडेट, उनकी जो मुतालबात हैं, जो कि पार्लियामान में तमाम मुतअद्दिदा अपोजिशन वाले, उनकी ख्वाहिशात पर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन पेश की है। अदालत उज़्मा भी देख रही है, पूरी जो जुडिशरी वो देख रही है। पूरा मुल्क हैरान है, परेशान है कि ये क्या हो रहा है, खुदारा क्या गदर मचा है। मैं समझता हूँ कि हमने ये फ़ैसला किया था कि हम कोई गैर पार्लिमानी बात आज नहीं करेंगे ताकि किसी को कोई मौका नहीं मिले, और हमने इस तरह किया। आज पूरी कौम ने देखा इन कैमरास के ज़रिए कि अल्हम्दुलिल्लाह जो फिनिशिंग लाइन है जिससे कि हुकूमत को आइनी तरीके से डिफीट दी जाती है वज़ीर आज़म को, यानी उनको उनके ख़िलाफ़ हम एक ये अदम एतमाद को कामयाब कराने के लिए इस मोशन को वो आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम ने देखा कि आज पार्लियामान में मौजूद थे। मुतअद्दिदा अपोजिशन की छतरी तले, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो PMLN है, JUI है, वो BNP मंगल है, वो जमहूरी वतन पार्टी है, वो कायदा वो पाकिस्तान मुतअद्दिदा कौमी मूवमेंट है, वो चाहे वो BAP है, वो चाहे वो हमारे इंडिपेंडेंट साथी हैं ANP है। सब ने मिलकर आज पूरी कौम को दिखाया कि हम 172 लोग आपके सामने खड़े हैं। अब इसके बाद क्या सेलेक्टेड वज़ीर आज़म के पास कोई अखलाकी, सियासी, कानूनी, आइनी जवाज़ बाकी रह गया है? अगर इसके बाद भी वो इस मामले को अपना धींगा मुश्ती से और धमकियों से और बेजा गलत इल्ज़ामात लगाकर अगर इस मामले को वो ड्राई करना चाहते हैं, तो वो आइन शिकनी के वो मुर्तकब हो रहे हैं स्पीकर भी। और स्पीकर साहब ने तो पाकिस्तान की तारीख में अपना नाम स्याही से स्याह हरूफ में लिखा लिया है। अब मैं आता हूँ कि सेलेक्टेड वज़ीर आज़म ने जो इल्ज़ामात जो लगाए और जिन अल्फाज में जो हमारी जो मुअज़्ज़िज़ शख्सियात हैं पार्लियामान में या पार्लियामान से बाहर, उनको जिस तरह पुकारा, पूरी कौम का सर शर्म से झुक गया है। और घटिया तरीन इल्ज़ामात, झूठे इल्ज़ामात कि जनाब नवाज़ शरीफ को अपना बाहर से उनको पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत के लिए नवाज़ शरीफ ने राब्ते किए हैं। और क्या इसराइल के भी कहा, इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ, इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसीज़। इमरान नियाज़ी, मेरा मुँह न खिलवाओ, हम उस घटिया लेवल पर नहीं जाना चाहते जहाँ तुम जा चुके हो, वगरना जो अच्छी
جو قوم بات سن سکتی ہے وہ تو میں کہہ سکتا ہوں کہ تمہارے آپ کے جو فورن فنڈنگ میں جو ڈونرز ہیں وہ کون ہیں؟ وہ اس میں ہندوستانی بھی ہیں اور اس میں وہ اپنا اسرائیلی بھی ہیں. بات اسرائیلی یا ہندوستانی کی نہیں ہے. فورن فنڈنگ قانون میں غیر ملکیوں سے، چاہے وہ کوئی غیر ملکی مسلمان کیوں نہ ہو، اس سے آپ کنٹریبیوشن نہیں لے سکتے. آپ نے ان سے یہ اپنا لیے ہیں، آپ نے یہ فنڈز لیے ہیں اور آپ نے ڈکلیئر نہیں کیا، آپ نے چھپایا، آپ نے اسٹیٹ بینک سے چھپایا، آپ نے ریٹرن میں شامل نہیں کیا. یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ ظلم اور زیادتی ہے. اور اب آپ گھٹیا الزامات پہ اتر آئے ہیں. بد زبانی تو آپ کا تکیہ کلام ہے، اس میں ہم کبھی جواب نہیں دیں گے. اور آپ کے جو کرپشن، آپ کے ناک کے نیچے جو اربوں کھربوں کی کرپشن ہوئی ہے، پوری قوم جانتی ہے. آپ کے گھر میں کرپشن ہے. آپ کے وہ جو خاتون ہے، میں اپنا وزیر اعظم کی جو محترمہ ان کی وائف، میں ان کی بات نہیں کر رہا، لیکن ایک اور خاتون ہے جو فرنٹ پرسن ہیں، جنہوں نے اربوں روپے کی کرپشن کی اور دبئی پیسے بھجوائے. الزام لگانا بڑا آسان ہے، ثابت کرنا بڑا مشکل ہے. عمران نیازی گھٹیا الزامات لگا رہے ہیں نواز شریف کے اوپر، اور کس طرح آپ معزز لوگوں کو آپ پکار رہے ہیں. آپ کو اپنے گریبان میں آپ کو جھانکنا چاہیے. آپ کو اپنے بھائی ذرا بات سنیں، بھائی بات سنیں، بھائی، اور پھر بھائی آپ بات سنیں، بات سنیں. اور اس طرح آپ اپنا بات کرتے ہیں امر بالمعروف کی بات کرنا، یا ریاست مدینہ کی بات کرنا، اور اربوں کھربوں کی کرپشن ہو اپنا، چاہے وہ LNG کے اپنا پروجیکٹس ہوں. آپ نے گیس میں آپ نے اربوں کی کرپشن کروائی. آپ نے چینی کی ایکسپورٹ میں اربوں کی کرپشن کروائی. آپ نے گندم کی ایکسپورٹ میں پھر امپورٹ میں اربوں کی کرپشن کروائی. سبسڈی کے نام میں آپ نے امیر لوگوں کی جیبیں بھری، غریب کو آپ نے مار دیا، اس کی جیب کاٹ لی، اس کو دوائی نہیں ملی، اس کو علاج نہیں ملا، اس کے بچوں کو تعلیم نہیں ملی، اور شیر خر بچے کو دودھ نہیں ملا. یہ آپ کا دن رات نام لینا ریاست مدینہ کا، اور کام اس کے بالکل الٹ کرنا. میں کیا بات کروں؟ اس طرح تو ہمیں دیکھیں نا، جو قرآن کریم میں آتا ہے کہ جو شیطان جو ہے اس کے وسوسے سے بچو. میں قرآن کریم میں آتا ہے، میں کسی اور شخص کی بات نہیں کر رہا، میں قرآن کریم میں جو ذکر ہے میں اس کی بات کرتا ہوں. اس لیے آج پوری قوم کے سامنے متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ کامیاب ہو چکی. ہم یہ اپنا جیت چکے. یہ موشن اب 22 کروڑ عوام نے اس کا فیصلہ کرنا ہے انشاءاللہ. خط کی بات کریں، ہاں سوری، ایک خط جس کا ذکر کرتے ہیں، میں نے کہا تھا پارلیمان میں لائیں، دکھائیں. آج بھی پارلیمان میں کمیٹی کو اپنا بھیج دیا، اور پھر متحدہ اپوزیشن کو انوائٹ نہیں کیا. مجھے زبانی پیغام ملا اپنی چھوٹی بہن سے کہ جی آپ کو، وہ بھی زبانی 5 بجے. میں نے کہا مشاورت کریں اپنے جوائنٹ اپوزیشن سے. انہوں نے کہا جی کہ بالکل نہیں، ہم جائیں گے. یہ خط جھوٹا اور بالکل فراڈ ہے. جس طرح یہ شخص دن رات فراڈ کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، لوٹن مارتا ہے، یہ بھی اسی طرح کا فراڈ یہ خط ہے. اس کے مدرجات آپ پڑھیں تو اس طرح کے میموز تو دن رات آتے رہتے ہیں تمام ہمارے سفارت خانوں سے. اس میں کیا ہے ایسی بڑی بات ثابت کرے کہ کس ملک نے پاکستان کے اندر ایکچولی مداخلت کی ہے، ثبوت لے کے آئے قوم کے آگے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج الحمدللہ پوری قوم سرخرو ہوئی، جوائنٹ اپوزیشن سرخرو ہوئی. PTI کا وزیر اعظم، سلیکٹڈ وزیر اعظم آج وہ شکست کھا چکا ہے، اور وہ اخلاقی طور پر، سیاسی طور پر اور آئینی طور پر، قانونی طور پر آج اس ملک کا وزیر اعظم نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب بھی ہم نیشنل اسمبلی پہنچتے ہیں تو عمران خان صاحب شکست کھاتا ہے. آج متحدہ اپوزیشن نے 175 ممبرز ہاؤس میں پروڈیوس کھڑا کر کے یہ ثابت کر دیا کہ اب کوئی راستہ نہیں ہے عمران کو بھاگنے کے لیے. آج بھی اسپیکر صاحب کو استعمال کر کے عدم اعتماد کے بحث سے تو بھاگ گیا، لیکن وہ کب تک بھاگے گا؟ ہر کسی کا پاؤں پکڑ رہا ہے کہ میرا کرسی بچائے، لیکن کیسے بچا سکتے؟ اب جب ہمارے پاس اکثریت ہے، جب اتحادی اب اپوزیشن کے ساتھ شامل ہو چکے ہیں، اب کوئی سیف پیسیج نہیں رہا، اب کوئی سیف فیس سیونگ نہیں رہا، اب کوئی
दो रास्ता भी नहीं रहा। हाँ, एक ऑनरेबल तरीका है, ऑनरेबल वे है कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे और शहबाज शरीफ साहब को, हमारा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का मौका दे, या ये भागने का सिलसिला बंद करो, आए पार्लियामान में हमारा सामना करो और हमें पुरअज़म इज़्ज़त के साथ तरीक़ा के मुताबिक, आइन, कानून और जमहूरी रवैया के मुताबिक हम अपना गिनती करवाते हैं और मुल्क को इस क्राइसिस से, इस बहरान से, इस मुश्किल से निकालते हैं। अब अगर इमरान खान ये समझता है कि वो इस वक्त NRO ले सकता है तो इसके लिए बहुत ही देर हो चुका है। खान साहब को ये जो कदम उठाए जा रहे हैं ये ना सिर्फ इमरान के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं मगर मुल्क के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं। इमरान ने ये फ़ैसला किया कि जाते जाते जितना भी नुकसान में पाकिस्तान का फॉरेन पॉलिसी को पहुँचे सो तो पहुँचा दें, पाकिस्तान की मईशत को तो पहुँचा दे तो पहुँचा दें, जितना भी नुकसान मैं पाकिस्तान के सारे इदारों को पहुँचा सकता हूँ मैं पहुँचा दूँ, मगर अपना कुर्सी बचाने के लिए ये नामुनासिब बात है। और हम मुत्तहिदा अपोजिशन जो बात खान साहब को पहुँचाना चाहते हैं कि जिस तरीके से वो इसको इख्तिदार मिला वो तो बहुत ही मुतनाज़ा था, जिस तरीके से इससे इख्तिदार छीना गया वो तो जमहूरी तरीका, सारे इदारे अपने दायरे में रह के काम करते हैं तो ये जमहूरियत की जीत है। अगर खान साहब को हटाने के लिए हमने अदालत पे ना ही कटकटाया ना किसी और इदारे के सामने आए तो ये वेलकम किया जाए ये बात, और जो जमहूरी तरीका है उसको रिस्पेक्ट करे, अपना ओहदा से हटे, जाते हुए अब अपने आप के लिए थोड़ा सा इज़्ज़त पाकिस्तान के अवाम के नज़र में अपने आप के लिए आपकी कायम कर सकते हैं। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। तफसीलन गुफ्तगू हो चुकी है। मैं सिर्फ़ उसमें इतना इजाफ़ा करना चाहता हूँ कि आज पार्लियामान में मुत्तहिदा अपोजिशन ने यह फ़ैसला किया था कि माज़ी में हुकूमतों को, उनके वज़राए आज़म को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इक़्तिदार से अलग किया गया और हर वज़ीर आज़म आज तक वो सवाल ढूंढ रहा है कि मुझे क्यों निकाला। लेकिन हम इस वज़ीर आज़म की मुकम्मल तशफ़ी करना चाहते थे कि आपको क्यों निकाला जा रहा है, लेकिन उनका स्पीकर और उनका डिप्टी स्पीकर नहीं चाहता कि उनको ये तशफ़ी हो कि उनको क्यों निकाला जा रहा है। सो हम उम्मीद करते हैं कि हमें मौका दिया जाएगा कि हम अपने अदम एतमाद को उस पर डिबेट उस दिन भी कर सकें कि जिस दिन वोटिंग होगी। मुझे यकीन है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर आइन को अपने हाथ में नहीं लेंगे। और इसके साथ साथ मैं ये भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि मुख्तलिफ़ ज़राए से ख़बरें चलाई जा रही हैं कि हम 1 लाख लोगों को इस्लामाबाद में जमा करेंगे। किस बुनियाद पर जमा करेंगे? अगर आप 1 लाख लोग जमा करेंगे तो फिर हमारा भी ये इस्तेहकाक है कि हम अपने मेंबरान को तहफ़्फ़ुज़ दें और ये तुरफ़ा तमाशा अब मज़ीद नहीं होना चाहिए। इससे हम मुल्क को बचाना चाहते हैं। हमारे पास ताकत होने के बावजूद हमने आइन और कानून का रास्ता इख्तियार किया। हम किसी बदमज़गी की तरफ नहीं जाना चाहते। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ इस तरीके से निपटा जाए तो फिर जो रास्ता अपने लिए आप पसंद करते हैं उसी तरह का आपको जवाब मिलेगा। मैं अपने दीगर कायदीन को भी मौका देना चाहता हूं, लेकिन अपनी तरफ से मैंने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि हम 2 टोक और बिल्कुल साफ ऐलान करते हैं कि हम अपने मेंबरान को प्रोटेक्ट भी करेंगे और अदम एतमाद को कामयाब भी कराएंगे और इंशाअल्लाह मियाँ शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाएंगे। उनको अपने वज़ीर आज़म की कुर्सी से
ہٹنے کی اتنی تکلیف نہیں ہوگی کہ جتنا میاں شہباز شریف صاحب کو ان کے کرسی پر بیٹھنے کی تکلیف ہوگی، اور اس نے جو تکلیف قوم کو پہنچائی ہے تو ہم بھی میاں شہباز شریف کی صورت میں ان کو تکلیف پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ ایک منٹ بھائی جان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج اسمبلی کا ماحول آپ سب نے خود بھی دیکھا ہوگا، آپ کی کیمرے کی آنکھ نے بھی اس کو فوکس کیا ہوگا۔ جو تعداد تھی اپوزیشن کی وہ آپ سب کے سامنے تھی۔ جو اکثریت دکھانا ہم چاہتے تھے، آج متحدہ اپوزیشن نے وہ اپنی اکثریت آج ثابت کر دی۔ میدان چاہے کھیل کا ہو چاہے جنگ کا میدان ہو، اس میں صف اول کا کردار ادا کرنے والا جو ہے کپتان ہوتا ہے، اور کپتان روز اول سے بھاگا ہوا ہے، وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا۔ اور جب کپتان ہی بھاگ جاتا ہے تو بیچاری فوج بھی کیا کرے گی، وہی تو دم دبا کے ہی بھاگے گی نا۔ تو یہی حال ہے، روز اول سے ہو رہا ہے۔ 8 تاریخ کو موشن جمع کر دیا گیا اور آج 31 تاریخ ہے۔ آئین کو مذاق سمجھا گیا ہے اور اس ایوان کو ایک مذاقیہ تھیٹر بنا دیا گیا ہے۔ کیا یہی لوگ ہم سے توقع کرتے ہیں؟ کیا یہی لوگ ہم سے امیدیں رکھیں گے؟ آپ کو موقع دیا گیا ہے کہ آپ اپنی اکثریت ثابت کریں۔ جب آپ کے پاس اکثریت نہیں، اگر اخلاقیات ہے، لفظ اگر اخلاقیات ہے، جس کا بہت بڑا فقدان ہے وہاں پہ، سیاست تو دور کی بات، آپ میں اگر اخلاقیات ہوتی تو آپ پہلے ہی دن استعفیٰ دے دیتے۔ اس وقت جو نمبر بلاول صاحب نے کہے ہیں، اس میں وہ پی ٹی آئی کے اراکین نہیں ہیں، جو ان سے 22 اراکین ہیں وہ شامل نہیں ہیں۔ یہ اپوزیشن اور وہ اتحادی جو ان سے ناراض ہو کے ہمارے ساتھ آئے ہیں، یہ ان کی تعداد ہے۔ تو پھر بھی وہ چپکے ہوئے ہیں کرسی سے، تو اب پتہ نہیں یہ کون سا گلو لگا کے چپکے آئے ہوا ہے ان کو۔ یہ تو پھر ہم جب میاں صاحب کو لب لائیں گے تو دوسری کرسی پہ بٹھائیں گے، اس کرسی پہ نہیں بٹھائیں گے ان کو۔ بڑی مہربانی۔ آپ کر لیں پہلے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زیادہ بات کرنے سے تو کام نہیں بنتا، فیصلہ تو آج ہو گیا ہے، اور پہلی دفعہ وزیر اعظم جمہوری انداز میں اس سیٹ کو چھوڑ رہا ہے، تو میرا ان کو مشورہ ہے کہ یہ بھی ایک وہ تاریخ قائم کر رقم کر کے جائیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا۔ اور متحدہ اپوزیشن کے ارکان اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری اور میاں شہباز شریف نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کے پاس اب کوئی آپشن باقی نہیں بچا ہے۔ عمران خان پاکستان اور ملک کے اداروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔